अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं बिलाल ज़फ़र। आप देख रहे हैं बिलाल ज़फ़र शो। आज सोशल प्रॉब्लम्स एंड सॉल्यूशन सीरीज़ में मसला नंबर 7 है कुर्बानी और दिखावा। ये जो मसला है ये अभी के लिए बहुत रेलिवेंट भी है क्योंकि कुर्बानी की ईद आ रही है और मैंने देखा है कि लोग कुर्बानी के जज्बे से अच्छा जानवर ख़रीदते हैं। देखिए, ये जज़्बा तो काबिले तारीफ़ है, इसमें कोई शक नहीं है कि अल्लाह की राह में आपको अच्छे से अच्छे जानवर की, खूबसूरत से खूबसूरत जानवर की कुर्बानी करने की कोशिश करनी चाहिए। लेकिन जब ये चीज़ बदल जाती है दिखावे में, कब बदल जाती है पता भी नहीं चलता और इसकी वजह से वो जानवर जो आपने इतनी मेहनत से कमाए हुए लाखों रुपए के ख़रीदे होते हैं, वो अल्लाह की बारगाह में जाकर कबूल भी होते हैं या नहीं, ये अल्लाह को ही पता है। क्योंकि जिस तरीके से उन जानवरों की नुमाइश की जाती है और एक इंसान के अंदर जो जज्बा होता है कि मैं जो चीज़ कुर्बान कर रहा हूँ उसको दुनिया देखे, स्पेशली अगर मैंने इतना पला हुआ जानवर ख़रीदा है, इतना खूबसूरत जानवर ख़रीदा है, इतना काबिल दीद जानवर ख़रीदा है, तो उसको मैं अपने व्हाट्सएप स्टेटस पर डालूँ, उसको मैं अपने फेसबुक स्टेटस पर डालूँ, उसको मैं अपनी इंस्टाग्राम रील्स स्टोरीज़ में डालूँ, हर एक को पता चले कि मैंने कितना महंगा और ख़ूबसूरत जानवर ख़रीदा है, कि मेरी औकात है ख़रीद पाने की, कि इतना पला हुआ जानवर कि एक बैल फ़र्ज़ करें कि 5 लाख रुपए का है या 7 लाख रुपए का है, अब तो करोड़ों तक बात जाती है। खैर, तो जो मोस्ट पॉपुलर बैल हैं उनमें से मैंने एक ख़रीदा है और उसके बारे में इतनी रील्स बनी हैं, तो मेरी वो औकात थी बहैसियत इंसान कि मैं उसको ख़रीद पाता। ये होता है लोगों में जज्बा के देखने वाले ख़ानदान वाले लोग और दोस्त अहबाब और रिश्तेदार सबको पता चले कि अपनी कितनी औकात है और कितनी अफोर्डेबिलिटी है, ताकि सब पर आपके पैसे की धाक बैठ सके। कुर्बानी का जो असल में मकसद है, जिस वजह से अल्लाह ने कुर्बानी की ये रस्म कायम की हुई है, जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से चली और आज तक दुनिया में कायम है और इंशाल्लाह रहती दुनिया तक कायम होगी, उसका मकसद ये था कि इंसान अपने पैसों में से खर्च करे अल्लाह की राह में और कुर्बानी का गोश्त उन लोगों को जाए जो गरीब हैं, मुस्तहिक हैं उस गोश्त के। तो होता तो ये है कि एक तो ये दिखावे का बहुत एक वाज़ेह पहलू होता है या नहीं होता? आप अभी नीचे कमेंट करके बताएं कि आपने ये चीज़ महसूस की है या नहीं की है, कि एक जज्बा होता है इंसान में कि अगर उसने बहुत महंगी या खूबसूरत चीज़ खरीदी है तो उसको दुनिया को दिखाए, अपनी धाक बिठाए पैसे की। ये जज्बा एग्जिस्ट करता है या नहीं, नीचे कमेंट में अभी मुझे बताएं। दूसरी ये चीज़ ये है कि जो इस कुर्बानी का मकसद है कि गरीब लोगों को उनका हिस्सा मिले और गोश्त डिस्ट्रीब्यूट हो, तो लोग करते तो हैं 3 हिस्से, एक अपने लिए रखते हैं, एक रिश्तेदारों पड़ोसियों के लिए रखते हैं, एक गरीबों के लिए रखते हैं, लेकिन उसमें भी लोग डंडी मार जाते हैं कि ज़्यादा एक तो स्ट्रिक्टली 3 हिस्से करते नहीं हैं, अगर कर भी दें तो भी जो गरीबों का हिस्सा है, कौन गरीब है कौन नहीं है, इट्स अ सब्जेक्टिव टर्म, कुछ पता नहीं चलता कि चीज़ मुस्तहिक लोगों तक जा रही है। ख़ास तौर पे मैं समझता हूँ उन लोगों को कुर्बानी का हिस्सा मिलना चाहिए जिन्होंने खुद कुर्बानी नहीं की होती या जिनकी इतनी इस्तात नहीं होती कि वो खुद कुर्बानी करें। लेकिन देखने में ये आता है कि ऐसे रिश्तेदारों को गोश्त बांटा जा रहा होता है जिन्होंने खुद भर भर के कुर्बानियाँ दी होती हैं। फ़र्ज़ करें कि आप आपका कज़न है, उस बंदे ने खुद एक बैल दिया हुआ है, आपने भी बैल दिया हुआ है, वो आपके घर भिजवा रहा है, आप उसके घर भिजवा रहे हैं। आपकी फूफी है, फूफी ने खुद बकरे किए हुए हैं, आपने भी बकरे किए हुए हैं, आप अपना बकरा उनको दे रहे हैं, फूफी अपना बकरा आपको दे रही है। तो व्हाट्स हैपनिंग है रियली? जो एक मकसद है कुर्बानी का फंडामेंटल, के गरीबों को, उन लोगों को गोश्त मिले जिन की इस्तात नहीं है या जिनको वैसे पूरे साल में गोश्त खाने नहीं मिलता, उनके हलक तर हो, उनके मेज़ सजें, उनको तरह तरह के पकवान खाने मिलें। तो ये चीज़ इतनी ज़्यादा देखी नहीं जाती। लोगों का मकसद होता है एक तो बस अच्छा महंगा पला हुआ जानवर ख़रीद लें और उसके बाद जितना उसमें से खुद खा सकें बस खुद खाएं, या जो अच्छे अच्छे पार्ट्स हैं जैसे फ़र्ज़ करें पाए हो गए, मगज़ हो गया, या ऐसी चीज़ें जो वैसी आमतौर पे नहीं इतनी मिलती, वो तो स्पेशली अपनी तरफ रख के, तो जो छिछड़ों वाला गोश्त होता है या जिसमें ज़्यादा हड्डियाँ होती हैं उनकी, यहाँ तक इंसान डंडी मारता है। तो
ایک تو یہ چیز ہے، میں اس پرابلم کا جو سلوشن سمجھتا ہوں وہ یہ ہے، دیکھیں ایک اگر ہم دمبے کی بات کریں، ایک کجلا دمبا، ایسے ایسے دمبے ہیں جو آپ کو 1.5 پونے 2 لاکھ روپے کا ایک دمبا ملے گا، قربانی اس کی بھی ہوگی، اور ایسا بھی آپ کو دمبا مل جائے گا، اچھا دمبا جو آپ کو 40,000 تک کی رینج میں مل جائے گا، یا ہو سکتا ہے 30,000 میں بھی مل جائے، وہ بھی کوئی برا بکرا نہیں ہوگا، دمبا نہیں ہوگا، چھوٹا سا دمبا نہیں ہوگا، وہ بھی پلا ہوا دمبا ہوگا، ہاں اتنا خوبصورت نہیں ہوگا جتنا 1.5 لاکھ یا 1.25 لاکھ روپے کا دمبا ہوتا ہے۔ لیکن آپ دیکھیں کہ جب انسان 1.25 لاکھ روپے ایک دمبے کے لیے خرچ کرتا ہے، تو وہ جو 2.25 لاکھ از اے بگ اماؤنٹ، سارا بینیفٹ تو اس دمبا پالنے والے کو جا رہا ہے۔ وہ تو ایک کاروباری آدمی تھا، اس نے تجارت کی، اس نے آپ کو دمبا بیچا، آپ نے اپنے سارے پیسے اس کو دے دیے۔ آپ نے غریبوں کے لیے تو ہارڈلی وہ 1/3 اس دمبے میں سے جو گوشت نکلے گا اس کی ساری چربی کے بعد، آپ نے وہ اللہ کی راہ میں قربان کیا ہے، باقی تو سارا اس کے پروفٹ میں گیا ہے۔ اس کو آپ ایک بہتر طریقے سے، میرا یہ خیال ہے، ایسے کر سکتے تھے کہ اتنا قابل دید دمبا آپ بے شک نہ لیں کہ آپ اس کو اپنے واٹس ایپ سٹیٹس پر ڈالیں، آپ اس کو اپنے فیس بک سٹیٹس پر ڈالیں۔ آپ مناسب دمبا لے لیں، آپ 40,000 کا دمبا لے لیں، 45 کا، 50,000 کا لے لیں، بہت اچھا ہے، آپ 60,000 کا لے لیں۔ جو آپ کی باقی افورڈیبلٹی ہے، فرض کریں آپ نے ادروائز 1.5 لاکھ کا لینا تھا، تو جو باقی 90,000 بچتے ہیں وہ آپ ویسے صدقہ خیرات کر دیں، اللہ کی راہ میں ڈسٹریبیوٹ کریں۔ قربانی کی عید کے موقع پر اتنا گوشت ہوتا ہے، ہر ایک نے گوشت قربانی کی ہوئی ہوتی ہے، تو ویسے ہی غریبوں کو اتنی زیادہ اس میں جو ہے کمی نہیں ہوتی گوشت کی، ان کو بہت جگہوں سے مل رہا ہوتا ہے، کمی ہوتی ہے پیسے کی۔ اگر آپ کی اتنی افورڈیبلٹی ہے، آپ ایک مناسب جانور لیں، اچھا جانور لیں، لیکن ایسا جانور نہ لیں جو لوگوں کے ہوش اڑا دے، جو لوگوں کی آنکھیں پھیر دے، جو لوگوں کو امپریس کر کے رکھ دے، کیونکہ جب یہ جذبہ آپ کی قربانی کے بیچ میں آ جاتا ہے تو وہ آپ کی قربانی حلال بھی ہوگی، وہ جگہ پر لگے گی، اللہ کو قبول ہوگی، اس میں ایک سوالیہ نشان کھڑا کر دیتی ہے۔ تو میرے خیال میں آپ کو یہ کرنا چاہیے، آپ کو ایک مناسب جانور لینا چاہیے، اور اگر اس سے بڑھ کے آپ کی افورڈیبلٹی ہے تو بنا سوچے سمجھے اپنی خالص نیت کے ساتھ اللہ کی راہ میں خرچ کریں، آپ غریبوں کو دیں، پیسے دیں، آپ جا کر ان کی یتیموں کی امداد کریں، آپ چاہیں تو لنگر ڈسٹریبیوٹ کریں، آپ کہیں پر ٹیوب ویل کھلوا دیں، آپ کہیں پر پانی کی بورنگ کروا دیں جہاں سے صدقہ جاریہ ہو، لوگوں کو کانسٹنٹ منافع ملتا رہے، نفع ملتا رہے، نہ کہ آپ ساری ایک بھاری رقم اٹھا کر ایک تاجر کو دے دیں اور غریبوں کے ہاتھ وہی آپ کی چند بوٹیاں لگیں اور آپ سمجھے کہ آپ نے اللہ کی راہ میں بہت بڑی قربانی دی، آپ نے بہت خوبصورت جانور دیا ہے۔ اور اگر خوبصورت جانور لیتے ہی ہیں تو اس چیز کو یقینی بنانے کے لیے کہ اللہ تعالیٰ اس کو قبول کرے، کوشش کریں اپنے واٹس ایپ سٹیٹسز پر اپنے جانور مت ڈالیں، اپنے فیس بک سٹیٹسز پر اپنے جانور مت ڈالیں۔ کوئی ضرورت نہیں ہے دنیا کو دکھانے کی کہ آپ نے کتنے پیسے خرچ کیے ہیں یا آپ کتنی زیادہ افورڈ کر سکتے تھے۔ اپنی اس خالص جذبے کو جتنا پروٹیکٹ کر سکتے ہیں کریں، اللہ تعالیٰ کے لیے اس کو خالص بنائیں اور ثواب کی نیت سے کریں، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کے اچھے اعمال کو قبول فرمائے۔ اسی نیک نیتی کے ساتھ اور دعا کے ساتھ آج کی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں۔ ہوپ فلی آپ کو یہ سیریز پسند آ رہی ہوگی۔ آپ کیا چاہتے ہیں کہ کس مسئلے کے بارے میں ویڈیو بنائی جائے، کون سا مسئلہ آپ کو درپیش ہے، نیچے کمنٹ میں وہ بھی بتائیں تو میں اس کے بارے میں بھی اپنا اظہار خیال کروں گا۔ آپ سے ملتا ہوں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔